वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, साथ ही बेल का आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। ये आपका वो सवाल, ये किताब है तहजीरुन नास, जिनको बानी कहते हैं दारुल उलूम देवबंद का मोहम्मद कासिम नानोतवी साहब। पहले भी ये किताब दिखाई जा चुकी है, फिर देख लें उसका टाइटल। इसके सफ़ा 5 पर वो लिखते हैं, अंबिया अपनी उम्मत से अगर मुमताज होते हैं तो उलूम ही में मुमताज होते हैं, बाकी रहा अमल उसमें बसा औकात बज़ाहिर उम्मती मसावी हो जाते हैं बल्कि बढ़ जाते हैं। ये साफ तौर पर उन्होंने ये लिखा है। इसका मतलब ये हुआ कि अंबिया अपनी उम्मत से अगर दर्जा ज्यादा रखते हैं तो इनका साफ कहना यह है कि यानी उलूम में, जानने में, पहले तो दूसरा इनका कह रहा है कि जी शैतान का इल्म ज्यादा है, मलकुल मौत का इल्म ज्यादा है। यहां ये कह रहे हैं कि जी अगर मुमताज हैं तो उलूम में मुमताज हैं। हो सकता है कि इनके नजदीक कोई और कभी कुछ और कभी कुछ भांत भांत की बोलियां बोलना इनका तरीका है। बाकी रहा अमल, तो अमल में कहते हैं बसा औकात यानी अक्सर मर्तबा बज़ाहिर उम्मती मसावी हो जाते हैं बल्कि बढ़ जाते हैं। हालांकि इनको ये नहीं मालूम कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरा सहाबी मुट्ठी भर जौ अल्लाह की राह में दे, सिर्फ मुट्ठी भर जौ, और जो मेरा सहाबी नहीं वो ओहद पहाड़ के बराबर सोना अल्लाह की राह में दे, तब भी वो मेरे सहाबी के दर्जे को नहीं पहुंच सकता। हो सकता है इसमें यह कहें कि इसमें अमल की क्या बात है, ये तो दर्जे और सवाब की बात है। तो मैं पूछना चाहूंगा कि क्या गैर सहाबी का अमल और सहाबी का अमल बराबर हो सकता है? उस पर अगर है तो फिर सिपाही सहाबा के नाम से शोर क्यों हो रहा है? फिर ये सारी बातें क्यों हो रही हैं कि गैर सहाबी को सहाबी के बराबर न माना जाए और गैर नबी के लिए ये कहा जाए कि वो अमल में बढ़ भी सकता है? तो मानना पड़ेगा कि इन लोगों के नजदीक नबी और गैर नबी में कुछ फर्क नहीं। ये नबी को अपने जैसा ही समझते हैं बल्कि उनसे बढ़ने की बात कर रहे हैं, जबकि मुसलमान का ये अकीदा है कि इल्म की बात हो, अमल की बात हो, किसी हवाले से बात हो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूकात में इल्म और अमल के लिहाज से सबसे ज्यादा बुलंद हैं और इसीलिए उनका नाम अहमद भी है, उनका नाम मोहम्मद भी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अहमद यानी अल्लाह की सबसे ज्यादा तारीफ करने वाले। वो कब से तारीफ कर रहे हैं? जब से हैं। और कब से है? वो सारी कायनात से पहले पैदा हुए। और उनका नाम नामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि उनके बारे में ये तसव्वुर किया जाए कि ये जात ही वो है जो तारीफ के लिए पैदा की गई। इनकी बार बार तारीफ की जाए तो जिनकी तारीफ खुद अल्लाह कर रहा है, जिनकी तारीफ खुद खालिक कर रहा है, कोई अगर नहीं भी करता है तो क्या मसला? और फिर मैं तो अपनी बात यहां तक कहूंगा कि कायनात में ऐसा वक्त आ सकता है कि अल्लाह की तारीफ करने वाला कोई ना रहे, क्योंकि सबको फना हो जाएगी। मगर वो वक्त कभी नहीं आएगा कि नबी की तारीफ करने वाला कोई ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला नबी की तारीफ करता है। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी। अल्लाह की कोई इब्तिदा नहीं, कोई इंतहा नहीं, और अल्लाह का फेल उसके साथ है। तो कुछ नहीं था, अल्लाह नबी की तारीफ कर रहा था, कुछ नहीं होगा, अल्लाह अपने हबीब की तारीफ करेगा। और ये कहते हैं जी अमल में बसा औकात उम्मती बढ़ जाते हैं। तो ये लोग जो ये बातें कर रहे हैं, इनका मकसद ये साबित करना कि हम लोग अमल में बहुत ज्यादा हैं नबी से। तो जो अपने आप को किसी तरह भी नबी से अफजल या आला समझे, वो शख्स इस्लाम के दायरे में दाखिल नहीं रहता। नंबर 23 का हवाला, देवबंदी मुल्ला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुल सिरात से गिरने से बचा लिया। किताब बुलगतुल हैरान, सफ़ा नंबर 8। ये वही किताब बुलगतुल हैरान फी रब्त आयातिल कुरान, रशीद अहमद गंगोई साहब के शागिर्द और रावलपिंडी के गुलाम खां साहब के उस्ताद की
اس میں جو آپ نے یہ حوالہ دیا ہے یہ دیکھیں، یہ صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، انہوں نے مجھ سے معانقہ کیا، گلے ملے، علی الصراط یعنی پل صراط صاف لکھا ہے، حالانکہ ساری عبارت عربی میں لکھتے لکھتے پل صراط کو وہ پل صراط ہی لکھا ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص طور پر وہ ذکر کر رہے ہیں کہ جی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یعنی پل صراط پر حضور گر رہے تھے تو میں نے بچایا۔ اب اس سے وہ مراد یہ لے رہے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا، تو کیا مطلب حضور کے دین کو بچایا، یعنی وہ یہ خواب مراد لے رہے ہیں۔ صاف طور پر لکھ دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گر رہے تھے عن السقوط، اور ساتھ میں کہتے ہیں کہ جی وہ اس کی تعبیر میں نے یہ لکھائی کہ میں دین کو بچا رہا ہوں، یہ انہوں نے کہا، لیکن صاف طور پر بیان کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گر رہے تھے تو میں نے بچایا۔ یہ ان کی اس عبارت کو دیکھ لیں۔ اگلا حوالہ یہاں ایک وضاحت اور کر دوں اس حوالے سے پہلے، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، میں بھی مانتا ہوں کہ خواب کی دنیا الگ ہے، خواب کے جملوں میں اور حال کے جملوں میں فرق ہوتا ہے، مگر ایسے جملے کبھی کسی نے خواب میں بھی نبی پاک کے بارے میں نہیں کہے۔ یعنی اگر کچھ لوگوں نے ایسے خواب دیکھے جن میں کچھ ایسی باتیں بھی ہیں کہ جن کی کوئی تعبیر ہو سکتی، لیکن یہ الفاظ تو سرے سے نہیں ہیں کہ جناب گر رہے تھے حضور اور میں نے بچا لیا، یہ کہاں سے نکال لی ہے بات؟ یعنی ایسے خواب بھی ہم چونکہ اس شخص کا حال دیکھیں جو اللہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کو پہلے سے پتہ نہیں، جب بندے کر لیتے ہیں بعد میں پتہ چلتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں کوئی خواب ہو جس میں کوئی بشارت ہو، یا اس شخص کا کوئی خواب ہو جس میں وہ بتائے بشارت ہو، وہ بھی قابل تسلیم نہیں، کیونکہ خواب کی تعبیر سے پہلے بندے کا حال بھی دیکھا جاتا ہے۔ تو جب اس شخص کا اپنا ایمان اور عقیدہ درست نہیں ہے نبی پاک کے بارے میں، یہاں تک یہ لکھ رہا ہے کہ نبی کو طاغوت کہنا جائز ہے، تو ایسے شخص کے ایسے خواب کو کیسے درست مانا جا سکتا ہے؟ تو وہ لوگ جو یہ کہیں کہ نہیں یہ تو جی خواب کا جملہ ہے اور کسی اور خواب سے ملانے کی کوشش کریں، تو واضح ہو کہ خواب کی تعبیر بھی اگر ہوگی تو جس نے خواب دیکھا ہے اس کو دیکھ کر بیان کی جائے گی، یا جس کے بارے میں ہے ایسے لوگوں کے خواب بھی یہ گڑے ہوئے ہیں، یہ سب ان کی اپنی من گڑت باتیں ہیں، تو جو نبی کے بارے میں ایسی باتیں سوچتے ہیں وہ غلط ہیں۔ خواہ کوئی ٹکٹ دینے کی بات کرے، خواہ کوئی یہ کہے کہ مدینے سے لے کر لاہور تک کا ٹکٹ دینے کی بات ہو، خواہ کوئی یہ کہے کہ حضور نے کہا کہ دیوبند کا مدرسہ میرا ہے، یا کوئی اور اس قسم کی باتیں کریں، یہ اس طرح کہ جتنے بھی خواب ہیں وہ قابل قبول نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان لوگوں کا جو خواب دیکھ رہے ہیں ان کا حال ایسا نہیں جس کے اوپر اعتبار کیا جا سکے۔ اگلا حوالہ جی 24ویں عبارت لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ اور اللہم صلی علی سیدنا و نبینا اشرف علی کہنے میں تسلی ہے، کوئی خرابی نہیں۔ حوالہ رسالہ الامداد صفحہ 35۔ رسالہ ہے الامداد، بابت ماہ سفر المظفر 1336 ہجری، امداد المتابع تھانہ بون سے چھپا ہے، اور یہ اشرف علی تھانوی صاحب کا یہ نام موجود ہے۔ نمبر 34 اور یہ 35، یہ صاف لکھ رہے ہیں